बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, फ़िज़ाई महाज पर पाकिस्तान से जूते खाने के बाद भारत ने अपनी नेवी को मैदान में उतार दिया है। नाज़रीन, भारतीय जंगी बहरी जहाज़ों ने पाकिस्तान की जानिब रुख कर लिया, जबकि पाकिस्तान के जंगी बहरी जहाज उस मखसूस फासले पे पहुंच चुके हैं और तबाहकुन मिसाइलों से अब भारतीय नेवी का गरूर खाक में मिलाने की तैयारियां हो रही हैं। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तानी एयरफोर्स के हमलों में भारत की अहम तरीन शख्सियात जो हैं वो मारी गई हैं, जिसमें फौजी जनरल्स भी हैं और नाज़रीन कुछ अहम तरीन इनके पॉलिटिकल अहम तरीन क़यादत है जो कि बहुत गैर मामूली ऑफिसर्स हैं। इनकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही अमेरिका ने पाकिस्तान से रब्ता किया है और पाकिस्तान ने दिया है कोरा चिट्टा जवाब। और इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है कि पाकिस्तान के उन जवान बेटों की तस्वीर सामने आई हैं जिन्होंने भारत का गुरूर खाक में मिलाया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान की जानिब से भारत के ऊपर जो हमले किए गए हैं, इन हमलों से भारत अभी तक शॉक के अंदर है, अभी तक सदमे में है भारत के पाकिस्तान ने जो कुछ उनके साथ किया है। और फिर इनको अपनी जो फौजी तर्जुमान है उसको सामने लाना पड़ा और उसने कहा कि वो भारत के साथ जो एस्केलेशन है वो चाहता है। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ ही आपको ये भी बताते चलें, खबरें ये आ रही हैं हमेशा भारत ने मक्कारी और उसके बाद जो चालाकी से काम लेने की कोशिश की है, लेकिन अब इसकी मक्कारी नहीं चलने वाली। इसने एक तरफ तो ये कहा है कि वो डी एस्केलेट करना चाहता है, लेकिन दूसरी जानिब खबर ये आ रही है कि भारतीय नेवी जो है उसके जहाज़ों ने जंगी जहाज़ों ने पाकिस्तान की जानिब रुख कर लिया है। क्या नाज़रीन, पहले जो फ़िज़ाई महाज है इस पर मार खाई है और अब बहरी महाज पर पाकिस्तान से जूते खाने के लिए इनके तैयारे पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। नाज़रीन, इससे पहले आपको पता है इनका INS विक्रांत जो कि पाकिस्तान की जानिब बड़ा ही था, तो साथ ही पाकिस्तान ने जब अब मिसाइल चलाए हैं, लाइव मिसाइल चलाए हैं जंगी मशकों में, तो उसके साथ ही भारत का INS विक्रांत जो है वो वापस अपने अड्डे पे पहुंच गया था। अब दोबारा से INS विक्रांत नहीं, जबकि दूसरे जंगी बहरी जहाज जो हैं वो पाकिस्तान की जानिब बढ़ रहे हैं और पाकिस्तान ने भी इस वक्त मुकम्मल तैयारी कर रखी है कि एक मखसूस फासला जहां पे भारतीय एयरफोर्स को, भारतीय नेवी को रोकना और उनके जहाज़ों को समुद्र में गर्क करना। पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कह दिया है अगर भारतीय नेवी ने पाकिस्तान पर हमला करने की जसारत की तो फिर उसके साथ वो किया जाएगा जो वो तारीख साज याद रखेंगे और उनके समुद्र में गर्क कर देंगे इनके जहाज़ों को। पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान नेवी के पास ये सलाहियत मौजूद है कि दुश्मन की तमाम तर जो कोशिशें हैं उनको नाकाम बनाया जाएगा। तो नाज़रीन, बहरी महाज जो है वो तपने जा रहा है फ़िज़ाई महाज पे और उसके बाद नाज़रीन ज़मीनी महाज पे पाकिस्तान की जो फ़ौज है उस हवाले से भारतीय जो फोर्सेज है इसके अंदर खौफज़दा हैं कि इनकी जो सोफिया कुरैशी है जो तर्जुमान है भारतीय फ़ौज की, कर्नल सोफिया, उसने कहा जी कि हमें ये खबर मिल रही है कि पाकिस्तान अपनी फ़ौज को मुसलसल आगे लेके आ रहा है जो कि ख़तरनाक इरादों को जाहिर कर रही है। और नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि अब ये जंग किसी बात पे रुकेगी, ये जंग ऐसे नहीं रुकेगी, अब ये आगे बढ़ेगी। अब ये खबरें ये भी आ रही हैं, भारतीय मीडिया चीख रहा है कि अमेरिका ने रब्ता किया पाकिस्तान के साथ और कहा है कि वो एस्केलेट करें, पाकिस्तान हमले ना करे। पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि पाकिस्तान की अमन पसंदी को पाकिस्तान की कमज़ोरी समझा गया। पाकिस्तान ने इनको अब जवाब दिया है, अब पाकिस्तान की जवाब जारी रखेगा। और भारत ने कहा कि पाकिस्तान जो है वो अमेरिका की भी नहीं मान रहा। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान ने कहा है कि पाकिस्तान डी एस्केलेट करने के लिए तैयार है बशर्ते कि भारत जो है वो अपनी दरअंदाजी को रोके। अगर भारत ने दोबारा इस तरह की कोशिश की तो फिर पाकिस्तान हर तरह के जो हथियार है उनको इस्तेमाल करेगा। नाज़रीन, पाकिस्तान के कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी का जो इजलास है उसमें भी बड़ा फैसला किया गया है और ये बात क्लियर है कि अगर भारत ने दोबारा से पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की कोशिश की तो पाकिस्तान न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल कर सकता है। और भारतीय मीडिया के ऊपर भी ये खबरें चल रही हैं कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल कर सकता है, यानी जो 10 किलोमीटर का इलाका है उसको मुकम्मल तौर पे सफाया कर दिया जाएगा। इस कदर पाकिस्तान के पास खौफनाक मिसाइल हैं जो कि महदूद पैमाने पे जोहरी हमला करने की सलाहियत रखते हैं। तो नाज़रीन, एक तरफ ये सब चल रहा है, दूसरी जानिब एक और खबर आ रही है
کہ بھارت کے اہم ترین ملٹری اور آفیشل جو ہیں سیاسی ان کے رہنما اور اس کے بعد ان کے ملٹری آفیشلز کی پاکستان کے اوپر حملوں کے حوالے سے ایک اہم ترین میٹنگ جو ہے وہ سویلین تنصیبات نہیں لیکن ناظرین یہ فوجی تنصیبات کے اندر ہو رہی تھی، یعنی ایئر بیس میں یہ میٹنگ جاری تھی کہ جہاں پر پاکستان نے حملہ کیا، اور خبریں یہ آ رہی ہیں کہ یہ انتہائی اعلیٰ رینک کے ان کے فوجی اور سویلین جو حکام ہیں وہ مارے گئے ہیں، جن کی خبریں جو ہیں وہ بھارت زیادہ دیر تک نہیں چھپا پائے گا، اور بالآخر شاید آئندہ چند گھنٹوں کے دوران ہی یہ ڈسکلوز کر دیا جائے کہ بھارت کے کون سے اعلیٰ عہدیدار جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت اس وقت یوں کہہ لیجئے کہ حواس باختہ ہو چکا ہے، اسے اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہ پاکستان کی جانب اس قدر خوفناک حملہ کیا جائے گا۔ اب بھارت کے وہ تمام تر اڈے جہاں پہ حملہ ہوا ہے ابھی تک وہاں پہ دھوئیں کے مرغولے اٹھ رہے ہیں، وہاں پہ بڑے پیمانے پہ تباہی ہوئی ہے، یہاں تک کہ ناظرین کے برہموس میزائل اور انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹر یہ تک مکمل طور پہ تباہ کر دیے گئے ہیں۔ اس وقت صورتحال کافی زیادہ پریشان کن ہے، اور ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ پاکستان کے جو ابتدائی طور پہ کل رات سے پہلے پاکستان نے حملہ کیا تھا، ڈرون سے یہ اٹیک کیا گیا جس میں 60 سے 70 ڈرونز نے حصہ لیا، اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس میں بھارت کے پاس چونکہ رات کے وقت پاکستان نے یہ حملہ کیا تھا، بھارت نے ڈرونز کا حملہ دن کے ٹائم کیا، تو پاکستان کی جو ایئر کرافٹ گنز ہیں ان کے ذریعے ان کو نیوٹرلائز کر دیا گیا، لیکن پاکستان نے جو اٹیک کیے وہ رات کے وقت تھا، تو اس کے لیے ان کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے جو ہتھیار استعمال کرنے پڑے وہ ایئر ڈیفنس سسٹم کے میزائل تھے، اور ناظرین وہ انٹرسیپٹر کافی زیادہ لاکھوں ڈالر کا ایک میزائل ہوتا ہے جو کہ بھارت کو استعمال کرنا پڑا، اور یہی پاکستان کی اسٹریٹجی تھی۔ پاکستان کے پاس ایک تو ان کی لوکیشنز پہنچ چکی ہیں، اور دوسرا بھارت کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کا فتح 2 میزائل جو ہے یہ اس وقت استعمال کیا گیا ہے۔ پاکستان کے پاس فتح 1، فتح 2 اور فتح 3 سیریز کے میزائل ہیں، بلکہ 4 جو ہے وہ ابھی انڈر ڈیولپمنٹ ہے، جو کہ تقریباً 700 کلومیٹر تک اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتا ہے۔ یہ ناظرین فتح 2 جو ہے اس نے خاص طور پہ بہت بڑی تباہی مچائی ہے بھارت کے اندر۔ بھارت اس وقت شدید خوفزدہ ہے کہ پاکستان اس سے بھی زیادہ تباہ کن میزائلوں کا استعمال آئندہ اگلے فیز کے اندر کر سکتا ہے، اور پاکستان نے بتایا کہ ہم اگلے فیز کی تیاری بھی کر کے بیٹھے ہیں، اگر دشمن کسی غلط فہمی کا شکار ہے تو اس کی یہ غلط فہمی بھی ہم دور کر دیں گے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ پاکستان نے جو ان کے رافیل طیاروں کو گرایا، پاکستان نے جو ان کو دھول چٹائی ہے، اس کے پیچھے نہ صرف پاکستانی پائلٹس کی مہارت بلکہ پاکستان کا الیکٹرونک وارفیئر سسٹم، جس کا ایک نہ دکھائی دینے والا جال پاکستان اور چائنا نے جو ہے وہ آپس میں یہ مل کر وہاں پہ بچھا رکھا تھا، جو نہ تو بھارت کو نظر آیا اور نہ ان کو پتہ چلا کہ کس طرح سے ان کے سسٹم جو ہے وہ جیم کر کے پاکستان نے ان کے طیاروں کو زمین بوس کر دیا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ چائنا اور پاکستان کی ٹیکنالوجی کے حوالے سے اس وقت پوری دنیا کے اندر چرچے جاری ہیں، خاص طور پہ پاکستان کی JF-17 تھنڈر طیارے، J-10C طیارے، اب چائنا کی جو خاص طور پہ جو چنگڈو ایئر کرافٹ مارکیٹ ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہو چکی ہے، اور دنیا اب چائنا کے جو طیارے ہیں جن کو ٹرسٹ ورتھی نہیں سمجھتی تھی، اب ان کو کافی زیادہ اعتماد ہو چلا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ بہت کمال کی ہے۔ لیکن ناظرین ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ پائلٹ بھی پاکستانی چاہیے ہوتے ہیں ایسی ٹیکنالوجی کے لیے، تو ڈیفینیٹلی یہ ایک کمبینیشن ہے پاکستان اور چائنا کا جس نے بھارت کو دھول چٹائی ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر بھارت کو مزید سرپرائز مل سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔